अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट ईशा रहमान और आप मुझे देख रहे हैं FM 4K TV के प्रोग्राम नाज बरदारियां में, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालात हाजरा का प्रोग्राम है। व्यूअर्स, इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे सवालात के जवाब देने के लिए, उन पर अपना बेलुक तजिया करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद होते हैं हमारे मुल्क के मुमताज़ दानिश्वर सीनियर कॉलमगार तजियाकार अदरीस नाज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, पिछले एक हफ्ते में शहबाज शरीफ साहब ने 60 रुपये लीटर तेल की कीमतें बढ़ा दी हैं। IMF से जो उनका मुआहदा हुआ, जो मतलब पिछले हुकूमत की पे वो सारा इस चीज़ का ब्लेम कर रहे हैं कि उनकी वजह से जो है वो अब आवाम 60 रुपये महंगा पेट्रोल जो है वो ख़रीदने पे मजबूर है। आप क्या कहते हैं, ये क्या सारा सिस्टम चल रहा है, आवाम किस तरफ से आए? ईशा, शहबाज शरीफ साहब हुकूमत में आए हुए उन्हें अभी 2 महीने होने को हैं जी सर। और एक हफ्ते में पेट्रोल जो है, जैसे आपने फरमाया 30 रुपये एक दफ़ा महंगा किया गया, फिर 30 रुपये महंगा कर दिया गया, यानी कि 6 दिन में पेट्रोल जो है 60 रुपये महंगा हुआ। इनके दौरे इक़्तिदार में आने के बाद घी जो है वो 200 रुपये महंगा हो गया, बाकी चीज़ें भी सारी महंगी हुई। बिजली के निर्ख जो हैं वो तकरीबन 8 रुपये बढ़ा दिए गए हैं, 7 रुपये 91 पैसे वो महंगे हुए। 40% जो है वो गैस की कीमत बढ़ा दी गई, मतलब सारा कुछ महंगा कर दिया गया। शहबाज शरीफ साहब ने आज उन्होंने जो एग्रीमेंट था एक वायरल किया। उन्होंने कहा जी ये जो मुआहदा है पेट्रोल महंगा करने का, ये मुआहदा तो किया था इमरान खान साहब ने IMF के साथ, जब उन्होंने कर्जे लिए थे, जिसका हम बार बार जिक्र करते हैं कि खान साहब ने मजमूई तौर पर 20,000 अरब रुपए लिए हैं, जो सारी हुकूमतों से लिए गए कर्जों का 80% है। हम इस पे बात करते हैं तो शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं जी कि ये तो उन हुकूमतों का किया जा रहा है, इसमें कोई शुबा नहीं है। इसमें हम पहले भी बात करें कि अभी शहबाज शरीफ ने तो 1 रुपया भी कर्ज न लिया, ना इन्हें कोई एक इंस्टॉलमेंट भी नहीं मिली, जो मुआहदे हुए हैं वो भी नहीं मिली अभी तक। इसमें तो कोई शुबा नहीं, ये एग्रीमेंट जो किए थे इमरान खान साहब ने किए थे। अच्छा ईशा, मुझे आप ये बात बताइए, क्या शहबाज शरीफ साहब को पहले नहीं पता था जब ये तहरीक अदम एतमाद लेकर आ रहे थे कि इमरान खान साहब ने जो मुआहदे किए हैं? अब सुनिए, अब जितने भी एग्रीमेंट्स होते हैं ना, ये पब्लिक के सामने होते हैं। बिल्कुल। मिफ्ताह इस्माइल के जो कुछ बात हो रही थी मीडिया के जरिए, हमें पता है, आम लोगों को, हम आम पाकिस्तानी हैं, ले मैन को पता है कि क्या एग्रीमेंट हो रहे हैं। शहबाज शरीफ को बदरजा उतम पता था, पूरी की पूरी उस वक्त की अपोजिशन को पता था कि इमरान खान ने कितने मुश्किल मुआहदे किए हैं। लेकिन सोड़ किस बात की थी, जल्दी किस बात की थी कि अभी इमरान खान की हुकूमत गिरा लें। इमरान खान ने देरबाला में जो जलसा किया है उसमें उनका जिक्र भी किया है। उन्होंने कहा कि इन्होंने मेरी हुकूमत इसलिए जल्दी गिराई। आपको पता है ना कि शहबाज शरीफ साहब पर जो मुकदमात हैं। जी सर। अच्छा, ये आए हैं, इन्होंने आते ही नैब के कवानीन खत्म किए हैं। अब नैब में तो क़यामत तक किसी बंदे को चोर साबित नहीं किया जा सकेगा। हमने मजाकन ये बात कही थी कि अब एक ही सूरत है कि कोई बंदा गुनाहगार साबित हो जाए कि उसके अपने अज़ा, उसके हाथ और अपने पांव, अपनी जुबान इकरार कर दे कि ये बंदा इसने चोरी की है, इसने इस मुल्क को लूटा है। वरना ऐसे कवानीन बना दिए गए कि वहां साबित ही नहीं हो सकता। ये लोग जल्दी इन्हें क्या थी इमरान खान की हुकूमत हटाने की। इन्हें पता था कि बड़े महंगे मुआहदे किए इन्होंने, इतनी कड़ी शराइत पे कर्जे लिए इमरान खान ने, तो हमें भुगतना पड़ेगा। लेकिन ये इन्होंने किया, इन्हें जल्दी थी। उसकी वजह मैं बार बार कहता हूं, एक तो ये था कि इन पे बेपनाह मुकदमात थे। जी सर। इन्होंने वो मुकदमात खत्म करने थे। और आप देख लीजिए ना, आज क्या हुआ है, FIA ने इनको मांगा, दोनों बाप बेटे को। इन्होंने कहा जी हमें ये मतलूब है, और अदालत से इन्होंने रिलीफ लिया, अदालत ने भेज दी है जी। एक तो इन्हें ये थी कि किसी तरीके से हम अपने मुकदमात खत्म करें। सारी अपोजिशन पे मुकदमात थे उस जमाने के, आज के जो हुकूमत में जी सर, इन लोगों पे मुकदमात थे। एक तो ये जल्दी थी। दूसरा, मैं बार बार कह रहा हूं, एक तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो नवंबर में जाने वाले हैं, इन्हें यह था कि इमरान खान अगर जनरल फैज हमीद को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ले आए तो फिर 10 साल हमें इंतजार करना पड़ेगा और हम तो जेलों में गल जाएंगे, हमारे मुकदमात जो उनके फैसले हो जाने हैं, हमें सजाएं हो जानी है। इन्होंने किसी सूरत नहीं बचना था। इन्हें पता था महंगाई का तूफान और ये फैसले हमें करना पड़ेंगे। लेकिन ये आए बरसरिकता अवाम के लिए नहीं आए। इन्हें कोई किसी किस्म की दिलचस्पी नहीं है मेरे और आपके साथ। ये आए अपने मुकदमात खत्म करने के लिए। दूसरा इन्हें यह था कि जनरल फैज हमीद को हमने किसी सूरत भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं आने देना। 2 मुद्दतें और खत्म हो रही थी। एक थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर की और चेयरमैन नैब की, और नैब पे तो इनकी तवज्जो थी कि अगर नैब का चेयरमैन इमरान खान ने लगा दिया तो फिर तो अब जो असद उमर ने कहा था ना कि महंगाई इतनी होनी है कि अवाम की चीखें आसमान पे जाएंगी, फिर इन सियासतदानों की चीखें भी आसमान पे जानी थी। इसलिए उन्होंने सोचा कि सिर्फ अवाम की चीखें निकले और वो आसमान तक जाए। अवाम की चीखें तो निकल गई। अभी पेट्रोल के वो कह रहे हैं ना, जो अभी बूस्टर डोज आनी है जी सर, मजीद 60-70 रुपए इन्होंने मजीद पेट्रोल महंगा करना है। इसी तरह घी महंगा होगा, इसी तरह गैस महंगी होगी। अच्छा ईशा, जो बार बार मैं बात करता हूँ, मैं कहता हूँ कि अब इमरान खान साहब को बड़ी जल्दी है ना कि किसी तरीके से सुबह साफ और शफाफ इलेक्शन, मतलब वो साफ और शफाफ उन इलेक्शंस को कहते हैं जिनके जरिए वो बरसरे इक़्तिदार है। अच्छा, अब इमरान खान साहब आ जाते हैं तो पता होना क्या है कि जितनी तबाही करके गया ना ये शहबाज शरीफ करके गया है,
میں تو ٹریک پہ لے آیا تھا. آج ان کی تقریر یہی تھی نا کہ میں تو بڑی مشکل سے ملک کو ٹریک پہ لایا تھا, حالانکہ ان کے دور میں بے پناہ مہنگائی ہوئی. بالکل ایسے. ٹھیک ہے, اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ مہنگائی جتنی بھی ہوئی اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ شہباز شریف نہیں سنبھال سکے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ جو ایگریمنٹ سے ان کو لے کے چلنا تھا, انہوں نے آئی ایم ایف نے ان کی بات بھی نہیں سنی. انہوں نے کہا کہ ہم نے آپ کو کوئی انسٹالمنٹ نہیں دینی, ایک ہی صورت ہے جو آپ نے ایگریمنٹس کی ہیں, یعنی کہ اسٹیٹ نے. عمران خان کا آواز ذکر نہیں ہے کہ پچھلی حکومت, وہاں پچھلی حکومت یہاں ہوتی ہے جنہوں نے تقریریں کرنی ہوتی, ان کے لیے پاکستان ہے, ایک اسٹیٹ ہے, اسٹیٹ سیکرٹری جا کے معاہدے کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا جو پاکستان نے معاہدے کیے ہیں آپ ان کو فلفل کریں, یہاں فلفل ہو رہے ہیں. عشا یہاں پہ کیا ہو رہا ہے, عوام پس رہی ہے نا, ابھی مزید پسے گی. جی سر. تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ پیسے عمران خان نے اپنی جیب سے نہیں دینے, شہباز شریف نے اپنی جیب سے نہیں دینے, انہوں کے بچوں نے دینے, انہوں نے اربوں خربوں روپے لوٹے ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ ادارے کہہ رہے ہیں. سپریم کورٹ نے کہا پاکستان کے سب سے بڑے ادارے نے کہ نواز شریف کرپٹ آدمی ہے, وہ چور ہے, اس نے چوری کی ہے, سزا دے دی. اب وہ 50 روپے کی پرچی پہ باہر چلے گئے, کس نے بھیجا؟ ایک تو اس کے ذمہ دار عمران خان ہے اور اس کے بعد پاکستان کی عدالتیں ہیں. اب شہباز شریف صاحب آئے ہیں, انہوں نے اپنے کیسز ختم کیے, انہیں پتہ ہے کیا ہونے والا ہے. یہ بھاری قرضوں پہ, کڑی شرائط پہ پھر قرضے لیں گے. اور میں نے بار بار میں کہہ رہا ہوں وہ قرضے انہوں نے نہیں دینے, عمران خان صاحب نے نہیں دینے, ان کے بچوں نے نہیں دینے. عمران خان صاحب کو جلدی ہے کہ فٹافٹ میں اقتدار میں آ جاؤں. اقتدار میں آنے کے بعد وہ رونا روئیں گے کہ یہ جناب شہباز شریف جو تھا اس نے بہت غلط کھیلا, اس نے یہ کیا, اس کی نالائکی کی وجہ سے قوم دلدل میں. میں بار بار کہتا ہوں قوم کو تو سمجھ نہیں آ رہی, میں بار بار یہ جو گگو گھوڑے کا لفظ استعمال کرتا ہوں, اس سے سخت لفظ استعمال نہیں کر سکتا کیونکہ سارے تو میرے دوست ہیں, میرے بھائی ہیں, مطلب ہم سارے پاکستانی ہیں. مجھے بتائیں ان لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ عمران خان ان کے ساتھ کیا کر رہا ہے, وہ کیا ایگریمنٹ کر کے گئے, شہباز شریف ان کے ساتھ کیا کر رہا ہے, انہوں نے کیا میاں نواز شریف ان کے ساتھ کر کے کیا گئے ہیں. انہیں سمجھ نہیں آئی کہ زرداری صاحب نے ان کے ساتھ کیا ہاتھ کیا. ان سب لوگوں نے مل کے اس ملک کو لوٹا اور آج پھر لوٹ رہے ہیں. باریاں لگی ہوئی ہیں. اب پہلے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان باریاں تھی, اب پی ٹی آئی اور نون لیگ کے درمیان باری ہے, باقی سارے اس کے حصہ دار ہوں گے, حصہ بقدر جسہ لیں گے. تو اب جو بار بار عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں نا صاف اور شفاف الیکشنز کروائیے, آج انہوں نے ڈیٹ دینی تھی لیکن نہیں دی. اس کی وجہ کہ سپریم کورٹ انہیں کسی صورت ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں. وہ چاہتے تھے کہ اس دفعہ سپریم کورٹ کا سہارا, اس کا کندھا استعمال کر کے اسلام آباد پہنچے. ایک تو راستے بالکل صاف ملے انہیں, کوئی کنٹینر نہ اور پورے ملک سے لوگ آ جائیں. دوسرا جب تک وہ چاہیں وہاں اسلام آباد میں بیٹھے رہیں. عشا 12 تاریخ سے بارشیں شروع ہو جانی ہیں, 12 جون سے. تو یہ ممکن ہی نہیں کہ عمران خان صاحب دھرنا کنٹینیو کریں. اس لیے دیر والا میں جب انہوں نے خطاب کیا تو آج انہوں نے کہا تھا نا میں پرسوں آپ کو ڈیٹ دوں گا, تو اس لیے ڈیٹ نہیں دی. انہیں بھی اس بات کا علم ہے, ایک تو گرمی بہت زیادہ ہے, 12 سے بارشوں کا سلسلہ شروع ہو جانا ہے پری مونسون کا, تو ساری صورتحال کا انہیں علم ہے. اب اس میں پس کون رہا ہے, عوام پس رہی ہے. اب مہنگائی مارچ کہاں گئے, بلاول بھٹو کراچی سے نکلتے تھے ٹرین کے ذریعے اور پورے ملک میں جاتے تھے, اسلام آباد تک جاتے تھے. مہنگائی, اب مہنگائی کہیں نظر نہیں آ رہی. اس کی وجہ ان کے لیے تو کوئی مہنگائی نہیں ہے نا, مہنگائی تو ہے میرے اور آپ کے لیے. ہم مجبور ہو گئے ہیں 600 روپے کلو گھی خریدنے پر, ہم مجبور ہیں 300 روپے میں لیٹر ایک پیٹرول لینے پر, 180 کا ہو گیا. جی سر, ہم لوگ مجبور ہیں یہ ساری چیزیں مہنگے داموں. اور میں نے کہا تھا کہ یہ جتنے مرضی قرضے لے لیں, جتنے مرضی قرضے لے لیں, شہباز شریف لینے جا رہے ہیں نا, تو جتنے مرضی قرضے لینے انہوں تو واپس نہیں کرنے. قرضے میں نے اور آپ نے واپس کرنے ہیں, ہمارے بچوں نے واپس کرنے ہیں. جی سر. اور عشا ظلم کی بات یہ ہے کہ پاکستان سے ایک بندہ وفادار نہیں ہے. یہ جو غدار کا کھیل کھیل رہے ہیں وہ کہتا ہے وہ غدار ہے. رب کعبہ کی قسم یہ سارے کے سارے غدار ہیں. انہوں نے اس ملک کو گروی رکھا ہوا ہے اور وہ وقت بہت قریب ہے جب پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا. ہم پہلے گرے لسٹ میں ہیں, ہم بلیک لسٹ میں جائیں گے. ہم یہ جو خان صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ 3 ٹکڑے, یہ لوگ تلے ہوئے ہیں اس بات پہ کہ ملک کے 3 ٹکڑے کر دیجئے, بلکہ بہت ٹکڑے کر دیے جائے اس ملک کو. یہ اس قوم اور ملک کے غدار ہیں, چاہے وہ حکومت میں ہے چاہے اپوزیشن میں ہے. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ ملک اس کا دیوالیہ نکل جائے. اور یاد رکھیے گا ملک کا دیوالیہ نکلنے میں ابھی 7-8 سال لگیں گے, کوئی 10 سال لگیں گے. عوام کا دیوالیہ ابھی سے نکل گیا ہے. لوگ 2 وقت کی روٹی نہیں کھا پا رہے, ان سے بجلی کے بل نہیں دیے جائیں گے. جب اس دفعہ بجلی کے بل آئیں گے 8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ, 8 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ, لیکن بل اتنے ہی آئیں گے بلکہ اس سے زیادہ آئیں گے جو ہم پہلے پے کرتے تھے. یہ صورتحال ہے اس وقت.